बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। ये सेगमेंट है आपके खट्टे और मीठे सवालों का, कमेंट्स का। आयश फातिमा कहती हैं कि लव एंड रिस्पेक्ट फॉर यू सर। शुक्रिया भी, आप अल्लाह की नेमत हो हमारे लिए, और आपकी बीवी और बच्चों के लिए भी बहुत प्यार। ऐसी ऐसी बातें बताते हैं कि दिल बाग बाग हो जाता है। बेटा बहुत शुक्रिया। इनफैक्ट मेरा रब आपको जब कुछ बताना चाह रहा होता है तो मुझे सुझा देता है, या मुझे यूँ समझे उस तरफ मुतवज्जो कर देता है। सलमान जाफ़र कहते हैं कि शख्सी टकराव पे आपने बहुत उम्दा बात की। इस मौजू पे कोई हमको नहीं बताता, लेकिन हम जो गलतियां करते हैं वो हमको शर्मिंदगी अता करती हैं। और इस पूरे क्लिप की सबसे खूबसूरत बात ये थी कि आपने हमें शर्मिंदा किए बिना हमारी गलतियों को बताया, बहुत सलीके से, और सबसे उम्दा ये कि साथ हल भी बताया। मेरे बच्चे, आप इतना डीप चीज़ों को गौर करते हो, वो बहुत अच्छा लगा। वो क्या कहते हैं, पैसे वसूल, वो वाला मामला हुआ ना। मरियम खान कहती हैं कि सर मैं खाने में हाथ नहीं रोक सकती, और घर में हो या घर से बाहर हो, मेरे मियाँ ने मुझे होटल ले जाना बंद कर दिया है। घर में भी खाना खाते हुए मैं थोड़ा सा ज़्यादा खा जाती हूँ, मेरा वज़न नहीं खाती, तुम मोटे हो जाओ, लेकिन 5 मिनट के बाद ही मुझे अपनी गलती का एहसास हो जाता है। मरियम बच्ची, मुझे अब इल्म नहीं कि आपकी उम्र क्या है। जब लड़की शुरू में छोटी उम्र की होती है तो खूबसूरत भी ज़्यादा होती है, इनोसेंट भी ज़्यादा होती है। तो इस उम्र में बिल्कुल ऐसे ही जैसे इंसान कदम ब कदम सीढ़ियों से नीचे उतरता है, तो आप ऊंचाई से बिल्कुल नीचे आ जाते हो। तो दिल से उतरने का भी यही तरीका, आसान तरीका है। जब किसी के दिल से उतरना हो तो अपनी ज़ुबान को लंबा कर लो। जब किसी के दिल से उतरना हो तो बेलिहाज हो जो, बदलिहाज हो जो। जब किसी के दिल से उतरना हो तो जो वो चाहता है उसको सुनना बंद कर दे और अपनी मर्ज़ी, यानी अब आप अपनी ज़ुबान का चटखारा है ना, तो इस ज़ुबान का चटखारा कुछ अरसे बाद आपको माँ बनने के काबिल भी नहीं छोड़ेगा। यानी जिस लम्हे आपकी बैली बढ़ जाएगी और आपके बैली बटन के नीचे गोश्त का लोथड़ा जमा हो जाएगा, तो ये सारा बोझ वहाँ पड़ेगा कि जो आपके माँ बनने के पूरे प्रोसेस में सबसे बड़ी रुकावट होगी। दूसरा, जब आप बैठोगे तो आपके 2-3 पेट नज़र आएंगे, आपको नहीं नज़र आएंगे, सामने वाले को आएंगे, आपके मियाँ को नज़र आएगा। तीसरा, जब भी आप दोनों मिलोगे तो भी ये बहुत ऑकवर्ड लगता है। गोश्त के किसी लोथड़े से मोहब्बत नहीं की जा सकती। आप हमेशा स्लिम एंड स्मार्ट, क्योंकि गोश्त का जब लोथड़ा बनता है तो उसके मुख्तलिफ फोल्ड्स बन जाते हैं। फोल्ड में मैल जमा होती है, फोल्ड में स्मेल आती है। हर मोटी औरत में जगह जगह जहाँ जहाँ फोल्ड्स हैं वहाँ से जब वो केयर नहीं करती तो मियाँ आमतौर पे ये बात सुनाता नहीं है, सब्र कर जाता है, लेकिन उसको बुरा फील होता है। इसी तौर पे आपके जो साथ आसपास बैठने वाले होते हैं, जो बॉडी फोल्ड्स वाली लड़कियाँ, मोटी लड़कियाँ बार बार गुस्ल नहीं करती, नहाती नहीं है, या अपने जिस्म को उन सारे फोल्ड से वाइप नहीं करती टिशू से या टॉवल से, इनफैक्ट उनके लिए उनका जो बॉडी एडोर है बाकी लोगों के लिए बहुत मुश्किल पैदा कर लेता है। जब भी आप मुसलसल अपने मियाँ के कानों में नाफरमानी, उसकी बात को ना मानने वाला और इस तरह की हरकत करते रहोगे तो उसके बाद वो मुमकिन है आपको कहना बंद कर दे, लेकिन आपसे मोहब्बत करना भी जो ग्राफ है यहाँ से पारा नीचे आ जाएगा। फिर आप मरो या जियो, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। फिर वो दोस्तों में बैठेगा, दोस्तों में चाहे वो पेशावरी कबाब खाए और कच्चे खाए और पक्के खाए और देर से घर आए, और आप आते ही उससे लड़ो कि तुम आते क्यों नहीं और मिलते क्यों नहीं, बैठते क्यों नहीं हो, वो आपकी बात का जवाब भी नहीं देगा, चूँकि यू आर नो मोर इम्पॉर्टेंट फॉर हिम। और वो ख़ानदान के जैसे या मुमकिन है कोई बच्चा उसके जैसे आपको साथ रखेगा, लेकिन आपने उसकी आंखों में, उसके दिल में जो मोहब्बत की जगह थी वो अपने लफ्ज़ों से खुद गंवा दी। कभी वो मत पहने जो मियाँ को पसंद नहीं है, कभी वो गोश्त मत ओढ़ें अपने ऊपर जो उसको पसंद नहीं है। आप उसकी ज़िंदगी में उसके चॉइस से गए हो। अगर वो आपके घर में घर जवाई होता तो फिर आप उसे बता सकते थे कि तुम ये करो, तुम ये ना करो, चूँकि तब वो आप पे डिपेंडेंट होता। ये वाली ज़िंदगी जिसमें मर्द हाकिम है, मर्द घर का सरबराह है, उसकी पसंद को फॉलो करना होगा। ये मेरे रब का भी हुक्म है
یہ دین کا بھی منشا ہے، یہ دنیا کا بھی منشا ہے، اور اس کے بنا آپ صرف اپنی ضد کی وجہ سے، انا کی وجہ سے گھر توڑ سکتے ہو، دل توڑ سکتے ہو، اپنی عزت اس کی آنکھوں میں گرا سکتے ہو، بے بکت ہو سکتے ہو، اور یہ کوئی اچھا انتخاب تو نہیں ہے۔ انتخاب بندہ وہ کرے جس کا آپ کی نسلوں کو فائدہ ہو۔ آپ کی غیر موجودگی میں آپ کا میاں بیٹھے اپنے رشتہ داروں میں تو ایسا جملہ کہے کہ آپ کو جب کوئی اور بتائے تو آپ کی آنکھیں روشن ہو جائیں، آپ کا دل نہال ہو جائے، خوش ہو آپ کہ میرے میاں نے میری قدر کی۔ بہت سارے مرد ایسے ہیں جو اپنی بیویوں کی قدر کرتے ہیں، اور بہت سارے مرد ایسے ہیں جو اپنی بیویوں سے نالاں رہتے ہیں، ناراض رہتے ہیں، ناقدری نہیں کرتے، بے قدری نہیں کرتے۔ عورت اپنے آپ کو اس قدر والے مقام سے جب نیچے لے آتی ہے تو ظاہر بے قدری ہوتی ہے۔ اور آپ سوچیے نا، کوئی مزدور ہو، کوئی افسر ہو، کوئی بھی کام کرنے والا، تو قدر تو اس کے کام کی وجہ سے ہوگی، اس کے لفظوں کی وجہ سے ہوگی، اس کی شخصیت کی وجہ سے ہوگی۔ اگر آپ حالت تردید میں ہیں، رد کرنے میں ہیں، اور بات ماننے پہ آمادہ ہی نہیں ہے، تو ضدی اور ہٹ دھرم کو کوئی کیسے اپنے دل میں رکھ سکتا ہے؟ کوئی کیسے اس کے بارے میں اچھے جملے ایون سوچ سکتا ہے یا کہہ سکتا ہے؟ رانی مانی کہتی ہیں کہ سر، مونسون کے حوالے سے آپ نے جو باتیں کی بہت بر موقع تھیں۔ رانی مانی بہت شکریہ، انہوں نے اپنے جو پچھلا ان کا کمنٹ تھا اس پہ ہم نے بات کی تھی، اس کا بھی شکریہ ادا کیا۔ نیلوفر نے کہا سر پلیز میرے لیے دعا کریں، میرے میاں میرے ساتھ اچھے رہیں۔ بالکل ہم دعا کریں گے، آپ کی والدہ بھی کریں گی، آپ کے ابا بھی کریں گے، آپ کے بہن بھائی بھی کریں گے، پر پیارے بچے دعا کے لیے دیکھیں، جیسے کسی گھر میں بہت اچھی بریانی بنی ہو نا، تو آپ کہیں مجھے بریانی چاہیے، تو بریانی ہاتھوں میں رکھ کے نہیں دی جاتی۔ بریانی کے لیے آپ یا ٹرے لے کے جاؤ، پلیٹ لے کے جاؤ، کوئی کنٹینر لے کے جاؤ، برتن لے کے جاؤ۔ کسی کپڑے میں مانگتے ہوئے فقیر مانگے گا، جھولی میں مانگتے ہوئے بھی فقیر مانگے گا، ہاتھوں میں بھی فقیر مانگے گا۔ وہ جو سٹیٹس ہے مانگنے کا، وہ طے کرتا ہے کہ لینے والا کتنا سیریس ہے۔ آپ کو اپنے میاں کی خیریت مانگنی چاہیے، اس کے دل کی سلامتی مانگنی چاہیے، اور اس کے دل میں اترنے کی جگہ مانگنی چاہیے۔ پر اس بیچ میں یاد رکھیے گا، یہ ون سائیڈڈ نہیں ہے کہ آپ مانگتے جاؤ گے اور فرشتے آپ کی باتیں اوپر پہنچاتے جائیں گے۔ کچھ غریب کا بچہ وہ بھی تو ڈیمانڈ کر رہا ہوگا نا، وہ جو نالاں ہے، ناراض ہے، کبھی فرشتے اس کی بھی تو سنتے ہوں گے نا، وہ بھی تو اوپر جا کے شکایت لگاتا ہوگا، یا اللہ کے دے متھے کون میرے پلے باندھ دی ہے، سنتی نہیں ہے، سمجھتی نہیں ہے، اور بدلتی بھی نہیں ہے۔ تو انفیکٹ دعائیں تب قبول ہوتی ہیں، سب کی ہوتی تو ہیں، پر جب آپ دعاؤں کی قبولیت والا ماحول بھی پیدا کرتے ہیں، اور یہ ماحول پیدا کرنے میں کوئی اور نہیں آئے گا، آپ کو اپنے لفظوں سے، اپنی باتوں سے، اپنی وجود سے اس کو سیٹل کرنا ہوتا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔